अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सच के साथ के एक और एपिसोड के साथ आवाम की आवाज़ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाजरीन, पाकिस्तान जैसे मुल्क में किसी भी मासूम की जान लेना कोई मुश्किल बात नहीं है। जी हाँ, क्योंकि यहाँ पर इंसाफ तो मिलता नहीं है और ख़ास तौर पर जो जान लेने वाला हो वो एलिट क्लास से बिलोंग करता हो, उसकी बहुत ज़्यादा सोर्स हो और उसके पास इतने रिसोर्सेज हों कि वो आसानी से फरार हो जाए। हर बड़े से बड़ा और संगीन से संगीन जुर्म चाहे क्यों ना उसने किया हो, लेकिन हमारे पाकिस्तान में उसको रिहाई मिलना एक आम सी बात है। जी, मैं बात कर रही हूँ गुज़िश्ता वाक़े की जो कि कारसास में पेश आया। जी हाँ, जिससे 6 अफराद जो है वो इसकी जद में आए। 2 अफराद जो हैं बाप और बेटी, वो ऑन द स्पॉट जो है वो अल्लाह को प्यारे हो गए। 3 बंदे जो हैं वो ज़ेरे इलाज हैं हॉस्पिटल में। नाजरीन, ये हादसा तो हो गया, लेकिन क्या आप सब जानते हैं कि इस हादसे के बाद पूरे सोशल मीडिया में इसी हादसे का जिक्र हो रहा है? क्यों ना हो, क्योंकि यहाँ पर जो है वो मजलूम जो है वो ज़िंदगी भर कोर्ट कचहरी के चक्कर लगाता रहता है और जो जालिम है वो मुल्क से फरार हो जाते हैं। जी हाँ, और इस केस में यही बात नज़र आ रही है कि नताशा दानिश को बचाया जा रहा है और उसको जल्द रिहाई और बेल की अपील की जा रही है। नताशा दानिश की फ़िलहाल अभी तक मेडिकल रिपोर्ट भी कोई नहीं आई है। नाजरीन, एक ऐसी औरत जो कि 2 बंदों को मौत के घाट उतार चुकी है और बाकी लोगों को अस्पताल पहुंचा चुकी है ओवर स्पीडिंग गाड़ी की वजह से और नशे में धुत। जी हाँ नाजरीन, उस एलिट क्लास की औरत को जो है वो इस तरह प्रोटोकॉल दिया जा रहा है जैसे कि उसने बहुत ज्यादा फख्र का कोई काम किया है। आप वीडियोस में देख सकते हैं कि किस तरह एक औरत आई है और उसने उसको हौसला दिया है। हौसला देकर ऐसा लग रहा है कि वो मैडम जो हैं वो कोई मेडल लेकर आई हैं पाकिस्तान में। शर्म का मकाम है तुम लोग को कि तुम लोग इस तरह सरे आम लोगों की जान लेते हो और उसके बाद इनके वकील साहब जो हैं वो इनको पागल करार दे देते हैं। गालिबन मैं बताती चलूँ कि मेरे रिसोर्स के मुताबिक ये औरत पागल हो ही नहीं सकती, उसकी भी मैं आपको हकीकत बताती हूँ। नाजरीन, जो बंदा पागल होता है ना तो वो इस तरह की बोर्ड ऑफ मीटिंग्स अटेंड नहीं करता। जी हाँ, ये जो मैं आपको डिस्प्ले पे मेरी जो डिस्प्ले है इसमें जो पिक्चर आपको शो हो रही है इसमें ये बोर्ड ऑफ मीटिंग हो रही है। इनके जो मियाँ साहब हैं वो गुल अहमद एनर्जी कंपनी के सीईओ हैं, तो जाहिर सी बात है उनकी वाइफ हैं तो वो भी कुछ ना कुछ ओहदा रखती हैं और वो बोर्ड ऑफ मीटिंग जो है वो कंडक्ट करती हैं और उसमें भरपूर अपनी शिरकत करती हैं। आपको इस पिक्चर में उनको देखकर लग रहा है कहीं से कि इनका जहनी तवाज़ुन ठीक नहीं है? जी हाँ, ये सब आवाम को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है। और नाजरीन, एक और बात पता चली है कि पाकिस्तान का इनके पास लाइसेंस जो है वो नहीं है, लेकिन यूके का लाइसेंस इनके पास है। पाकिस्तान में तो आप रिश्वत देकर 15, 20, 25 हज़ार रुपए का लाइसेंस बना सकते हो, लेकिन यूके में आप किसी को रिश्वत देकर नहीं बना सकते। वहाँ पर आपको मेंटली और फिजिकली जो है वो स्टेबल होना बहुत ज़रूरी है। इस टेस्ट को पास करने के बाद आपको यूके गवर्नमेंट जो है वो लाइसेंस इशू करती है। इस औरत के पास यूके का लाइसेंस है, यूके का ड्राइविंग लाइसेंस है, तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्या जहनी तौर पर ये माजूर थी। ये जहनी तौर पर जो इनको पागल करार दे रहे हैं कि इनका 5 साल से इलाज चल रहा था। ये एक ऐसा इलाज है जिसमें आप बोर्ड की मीटिंग्स भी अटेंड कर रही हैं और जिसमें आप यूके आती जाती भी है और आपके पास यूके का ड्राइविंग लाइसेंस भी है। जी हाँ, सब झूठ है, सब झूठ है। आवाम को बेवकूफ़ ना बनाओ। मासूम लोगों की जान जो है वो लेकर अब तुम लोग चाह रहे हो कि इस केस से हम बरी हो जाएं कुछ दीद वगैरह देकर, तो ऐसा नहीं हो। नाज़रीन, मैं आपको बताती चलूँ कि इस बेरहम औरत ने नशे में धुत होकर एक बाप बेटी, सुनने में आया है कि जो ये बाप है वो पापड़ बेचकर अपनी बेटी को एमबीए उसने करवाया और उसके बाद जो था वो बाप अपनी बेटी को जॉब से
لے کر آ رہا تھا. اور ظاہر سی بات ہے ہر ماں باپ جو ہوتے ہیں وہ اپنے بچوں کے لیے محنت کرتے ہیں, اسٹرگل, اور خاص طور پہ متوسط گھرانے کے جو افراد اور جو باپ ہوتے ہیں وہ محنت اور سفید پوشی سے اپنے گھر کا گزارا کرتے ہیں, اپنے بچے کو پروان چڑھاتے ہیں, اور اس کے بعد کوئی بھی بے رحم آ کر ایک ہٹ سے آپ کی جان لے لیتا ہے. جی ہاں, اس باپ نے کتنی محنت اور مشقت کر کے پاپڑ بیچ کر اپنی بیٹی کو MBA کرایا. آپ اپنے اوپر رکھ کے سوچیں کہ ہم اپنی اولادوں سے کتنی محبت کرتے ہیں, ہم اپنی اولادوں کے لیے سب کچھ کرتے ہیں. ہر ماں باپ اپنی اولادوں کے لیے سب کچھ کرتے ہیں. اس باپ نے بھی ویسی اپنی بیٹی کے لیے سب کچھ کیا ہوگا, اپنی زندگی اپنی بیٹی کو دے دی ہوگی, لیکن ایک بے رحم عورت نے آ کر ایک ہی جھٹکے میں باپ اور بیٹی کی جان لے لی. جی ہاں, اور اس کے بعد ان کی سورسز اتنا ان کی ریسورس ہیں کہ وہ لوگ اب بچنا چاہ رہے ہیں اس کیس سے, کیونکہ اب ان کو پتا ہے کہ CCTV جو فوٹیج ہے اس میں بھی جرم ثابت ہو گیا ہے. اس کے بعد اب یہ لوگ جو ہے وہ اس عورت کو, نتاشا دانش کو, پاگل قرار دے رہے ہیں. کہاں ہیں ہمارے جو انصاف کے جو ہمارے ججز ہیں, جو ہمارے انصاف کے جو ڈپارٹمنٹ کے لوگ ہیں وہ کہاں ہیں؟ اتنا ظلم پاکستان پہ ہو رہا ہے. آپ سب کو پتا ہے کہ اگر آپ کو ادھر آپ کسی کے ساتھ ناانصافی کرو گے, آپ کو دنیا میں بھی اللہ دکھائے گا, اور آخرت میں تو اس کا عذاب اتنا ہے کہ وہ تو آپ پھر سوچ بھی نہیں سکتے. وہ جو لڑکی آمنہ تھی اس کے ساتھ 4 لوگ ایسے ہیں جو کہ بیچارے غریب تھے, ان کو بھی اس عورت نے نہیں چھوڑا. وہ بھی بیچارے زخمی ہاسپٹل میں پڑے ہوئے ہیں, ان کا بھی کوئی پرسان حال نہیں ہے. میں آپ کو پھر بتاتی چلوں کہ بے رحم معاشرہ, بے رحم قوم, ہماری جو ایلیٹ کلاس کے لوگ ہیں, وہ جو غریب لوگ ہیں ان کے ساتھ جو ہے وہ ظلم و زیادتی کرتے ہوئے جا رہے ہیں. اور اگر اس پہ لوگ آواز اٹھاتے ہیں تو ان کو باہر کے ملک بھیج دیا جاتا ہے, یا کیس کو اعلیٰ افسران کو کھلا پلا کر اس کیس کو بند کر دیا جاتا ہے. ہمارے ملک پاکستان میں انصاف جو ہے وہ کہیں دکھتا ہوا نظر نہیں آتا. اس کیس میں بھی سیم یہی سچویشن لگ رہی ہے کہ اس کیس میں بھی ایسا لگ رہا ہے کہ کوئی بھی انصاف جو ہے وہ کسی بھی فیملی کو نہیں ملے گا. مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ جو عورت ہے اس کو پاگل قرار دے کے اس کی جو بیل ہے وہ گرانٹیڈ کر دی جائے گی, اور کچھ دنوں بعد یہ UK فرار ہو جائے گی. جی ہاں, ہمیشہ کی طرح یہاں پر ظلم و زیادتی کرنے والے کی جیت ہو جائے گی. شاہ رخ جتوئی اور شہزیب کا تو آپ کو واقعہ جو 7-8 سال پہلے جو ہوا تھا وہ تو آپ کو سب کو یاد ہوگا کہ کس طرح شاہ رخ جو جتوئی ہے اس کی جو وکٹری کا نشان بناتے ہوئے وہ نکلے تھے, وڈیروں کے بیٹے تھے, اور کس طرح ایک معصوم کی, شہزیب کی جان لی تھی. تو اس وقت ان کو بیچارے کو, ان کے باپ کو انصاف نہیں ملا. وہ بیچارے کیس لڑتے لڑتے اللہ کو پیارے ہو گئے, لیکن جیت کس کی ہوئی؟ وڈیروں کی. جی ہاں, میرے پاس کتنے میسیجز ایسے آ رہے ہیں کہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی فائدہ نہیں ہے میڈم اس چیز پہ بات کرنے کا, کیونکہ یہاں پر پاکستان میں انصاف ملنا بہت مشکل ہے. اور میں افسوس کے ساتھ کہتی ہوں کہ ان لوگوں کی بات جو ہے وہ غلط نہیں ہے, کیونکہ یہاں پر جو ہے وہ انصاف جو ہے صرف ایک ایلیٹ کلاس لوگوں کے لیے ہے. یہ بے رحم معاشرہ ہے. یہاں پر جو ہے وہ جس کے پاس پیسہ ہے, جس کے پاس سورسز ہے, وہی کامیاب ہے, اور جس بیچارے کے پاس کچھ بھی نہیں ہے وہ قانون کا دروازہ کہاں جا کے کھٹکھٹائے, وہ کس سے جا کے اپنی فریاد کرے کہ ہمارے ساتھ ظلم ہوا ہے. کیونکہ اس ملک میں ظلم کرنے والا جو ہوتا ہے وہ ہمیشہ جیت جاتا ہے, اور جو مظلوم ہوتا ہے اس کی ہمیشہ ہار ہوتی ہے. جی ہاں, ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے کہ اس کیس پہ آگے کیا امپروومنٹ ہوئی ہے, یا اس کیس پہ ایز یوزول جو ہے وہ ملزمہ جو ہیں وہ فرار ہو جائیں گی. میں آپ کو آگے کی رپورٹنگ میں انشاءاللہ اس کے بارے میں اور بریف کروں گی.
خدا سے یہ دعا ہے کہ ہمارے ملک میں بھی اب قانون جو ہے وہ سخت ہو جائے اور جو مظلوم لوگ ہیں ان کو انصاف ملنا شروع ہو جائے اور جو ظالم لوگ ہیں ان کو سزا ملنا شروع ہو جائے۔ پاکستان زندہ باد۔